अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रियल उर्दू। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको हॉरर नॉवेल मस्कन का चौथा हिस्सा सुना रही हूँ, तो आइए सुनते हैं। इसका मतलब है कि तू जादूगरनी है। दिलदार बख्श के दिल ने एक नई करवट ली। जादूगरनी मेरे लिए छोटा लफ्ज़ है, मैं बहुत आगे की चीज़ हूँ, माई पंखी बोली। माई, मेरी नज़र में तू किसी बड़े शैतान से कम नहीं। दिलदार बख्श चारपाई से उठते हुए बोला, तूने मेरे महकमे के बंदे को कातिल बना दिया। अगर तू इसे इसकी बीवी के बारे में ना बताती तो वो भला अपनी बीवी और इसके आशना को कत्ल क्यों करता। लेकिन तू शर फैलाए बगैर न रह सकी। अब भी तू अपने चेले चाटों के साथ यही काम कर रही है। फिर मैं क्यों ना इस शर को जड़ से काट दूं। न होगा बांस, न बजेगी बांसुरी। चल, मरने के लिए तैयार हो जा। यह कहकर दिलदार बख्श ने चरपाई पर बैठी माई पंखी पर रिवाइवल तान लिया। ओ काका, तू रहा काके का काका, माई पंखी तंजिया अंदाज में बोली। तेरे रब नवाज को मैंने तो नहीं कहा था कि कत्ल कर दे। जो किया उसने अपनी मर्जी से किया, इसमें मेरा क्या कसूर। अब मैं तेरी कोई बकवास सुनने के लिए तैयार नहीं। दिलदार बख्श ने रिवाइवल सीधा किया। मैं तुझ जैसी शैतान औरत को हरगिज़ जिंदा नहीं छोड़ूंगा। काका, मेरा जुर्म तो बता। पुलिस का काम लोगों को मारना नहीं, इनकी हिफाजत करना है। माई पंखी ने इसे बातों में उलझाकर अपना मकसद पूरा करना चाहा। पुलिस का काम तुझ जैसे शैतानों की हिफाजत करना भी हरगिज़ नहीं है। तू ऐसी मुजरिम है जिसका जुर्म किसी अदालत में साबित नहीं किया जा सकता। बस तुझे इसी तरह मारकर माशरे से गंद दूर किया जा सकता है। दिलदार बख्श ने फैसला सुनाया। अच्छा चल, मेरे हाथों पर गोली मार। माई पंखी ने अपना हाथ इसके सामने किया। दिलदार बख्श को उसकी हथेली पर जो नज़र आया, उसे देखकर उसके होश उड़ गए। होश क्यों ना उड़ते। उसने अपने बेटे को हथकड़ियाँ लगे पुलिस वैन से उतरते देखा। जिस वैन से वो उतरा वो मुलाकात थाने की थी। ये मंजर देखते ही दिलदार बख्श सारी चौकड़ी भूल गया। वो फौरन बाहर की तरफ लपका। इसे देखकर माई पंखी ने पीछे से आवाज़ लगाई, ओ काका, भाग क्यों रहा है। चल आ, मार मुझे गोली। तू फिक्र न कर माई, मैं आऊँगा और ज़रूर वापस आऊँगा और तुझे छोड़ूंगा भी नहीं। पहले मैं ज़रा अपने बेटे की खबर ले लूँ, इसे पुलिस ने क्यों गिरफ्तार किया है। माई पंखी चारपाई से उठ गई। उसने दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए कहा, कोई जुर्म किया होगा तभी तेरे बेटे को पुलिस ने पकड़ा है ना। पुलिस किसी मासूम को तो नहीं पकड़ती ना। दिलदार बख्श दरवाजे से निकल चुका था। उसने माई पंखी का तंज भरा जुमला सुन तो लिया था, लेकिन जवाब देने का इसके पास वक्त ना था। काका, तेरे हक में अच्छा यही है कि तू वापस ना आए। वापस आया तो नुकसान उठाएगा। उसने दरवाजे को बंद करते हुए ज़ोर से कहा। इसका ख्याल था कि इसकी बात दिलदार तलक ज़रूर पहुंच गई होगी। दिलदार बख्श का बेटा, जिसकी गिरफ्तारी का मंजर उसने माई पंखी की हथेली पर देखा था, कॉलेज स्टूडेंट था। दिलदार के 4 बच्चे थे। बेटा, जिसका नाम शमशाद था, बड़ा था। इससे 3 छोटी बेटियां थीं, वो अभी पढ़ रही थीं। दिलदार को बेटियों के मुकाबले में शमशाद से ज़्यादा लगाव था। वो चाहता था कि शमशाद पढ़ लिख कर कुछ बन जाए, और पढ़ाई के मामले में उसे हर रोज़ हर सहूलत दे रखी थी उसने। दिलदार की अपने बेटे के बारे में बहुत अच्छी राय थी। उसका ख्याल था कि उसका बेटा पढ़ने में बहुत तेज़ है, और वो समझता था कि पढ़ाई के अलावा ये किसी और चीज़ से आशना नहीं है। शमशाद एक चालाक और शातिर लड़का था। वो पुलिस वाले का बेटा था, लिहाजा क्लास पास करने में सारे हथकंडे इस्तेमाल करता था। शमशाद को हथकड़ी में देखकर दिलदार को शदीद झटका लगा था। आखिर ऐसा क्या हुआ कि इसके पढ़ाकू बेटे को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जब वो मुल्हका थाने पहुंचा तो वहाँ कई और झटके उसके मुंतज़िर थे। इस थाने का इंचार्ज इत्तेफाक से उसका दोस्त था, खालिद कुरैशी। ना सिर्फ उसका क्लास फेलो था, बल्कि वो पुलिस में भी एक साथ ही भर्ती हुए थे। रात के पिछले पहर दिलदार बख्श अपने कमरे में दाखिल होते देखकर दिलदार बख्श को वो शदीद हैरान हो गया, और उसने कहा, ओए दिलदार, खैरियत। तू इस वक्त? खालिद कुरैशी ने खड़े होते हुए कहा। ओए यार, तूने मेरा बेटा पकड़ लिया, फिर इस वक्त में कैसे ना आता। दिलदार बख्श के लहजे में शिकवा था। तेरा बेटा? कैसी बात करता है दिलदार, मैं भला तेरा बेटा क्यों पकड़ूंगा। खालिद कुरैशी ने कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। तू बैठ, मैं भट्टी को बुलाता हूँ। खालिद कुरैशी की लाइल्मी ने दिलदार बख्श को हैरान किया। वो सोचने लगा कि कहीं माई पंखी ने कोई फरेब तो नहीं दिया। अगर उसका बेटा यहाँ होता तो खालिद बख्श के इल्म में ज़रूर होता। कहीं ऐसा तो नहीं कि शमशाद ने अपनी शनाख्त ही ना करवाई हो। लेकिन ये मुमकिन ना था। वो गिरफ्तार होता तो अपनी जान छुड़ाने के लिए अपने बाप का नाम ज़रूर लेता। अर्दली के ज़रिए बुलवाए जाने पर एएसपी
शरीफ भट्टी कमरे में दाखिल हुआ। उसने सलाम किया और खालिद कुरैशी को मुखातिब करके बोला, जी सर। भाई तुम इन्हें जानते हो? खालिद कुरैशी ने दिलदार की तरफ इशारा किया। अच्छी तरह सर, भट्टी बोला। SHO दिलदार बख्श साहब आपके दोस्त। यार तुमने मुझे इनके सामने शर्मिंदा करवाया, खालिद कुरैशी ने कहा। क्यों सर, ऐसा क्या हुआ? शरीफ भट्टी की कुछ समझ में न आया। भट्टी तुमने दिलदार का बेटा पकड़ लिया और मुझे बताया तक नहीं, खालिद कुरैशी ने इंकिशाफ किया। सर ऐसा भला कैसे हो सकता है? भट्टी ने बड़े यकीन से कहा। ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। क्या तुमने आज कोई गिरफ्तारी की है? खालिद ने पूछा। 1 घंटा पहले मैं एक लड़के को पकड़ कर लाया हूँ, लेकिन इसने तो सर का नाम नहीं लिया, भट्टी बोला। नाम क्या है इसका? इस बार दिलदार बख्श ने गुफ्तगू में मुदाखलत की। उसका नाम शमशाद है, भट्टी बोला। यही तो नाम है मेरे बेटे का, दिलदार बख्श ने बेताब होकर कहा। तुमने इसे किस जुर्म में गिरफ्तार किया है? खालिद कुरैशी इसे तेज नज़रों से घूरते हुए बोला। सर जी, इसने एक लड़की के चेहरे पर तेजाब फेंका है, भट्टी ने फर्द जुर्म बताई। तेजाब फेंका है मेरे बेटे ने? दिलदार बख्श के लिए झटका आसाब शिकन था। भट्टी, शमशाद को फौरन लेकर इधर आओ और अपने दिमाग में ये बात अच्छी तरह बिठा लो। भट्टी के जाने के बाद खालिद कुरैशी ने उससे माजरत की। यार माफ़ करना, गलती हो गई। कोई बात नहीं यार, दिलदार बख्श ममनून लहजे में बोला। गलती मेरे बेटे की है कि उसने अपना तारुफ क्यों नहीं कराया। इसका मतलब ये है कि जुर्म उसी से हुआ है। शायद वो शर्मिंदगी की वजह से मेरा नाम नहीं ले सका। वो तो अच्छा हुआ कि किसी तरह मुझे इसकी गिरफ्तारी का इल्म हो गया, वरना मीडिया पर खबर आने के बाद जान छुड़ाना मुश्किल हो जाती। यार तेरा बहुत शुक्रिया, तूने दोस्ती का हक अदा कर दिया। कोई बात नहीं यार, खालिद कुरैशी बोला। लेकिन तुझे कैसे पता चला कि तेरा बेटा यहाँ है? खालिद कुरैशी का तजस्सुस जागा। जवाब में दिलदार बख्श ने माई पंखी के बारे में हर वो बात बता दी जो इसके इल्म में थी। इसका मतलब है कि वो खासी काम की औरत है। खालिद कुरैशी ने सारी दास्तान सुनकर अपनी राय से नवाजा। तू खामखा उसकी जान का दुश्मन बना हुआ है। दिलदार बख्श ने सोचा, खालिद कुरैशी ठीक कहता है। माई पंखी वाकई काम की औरत है। अगर वो हथेली पर शमशाद की गिरफ्तारी का मंजर ना दिखाती तो वो किस तरह इसे थाने से मक्खन के अंदर से बाल की तरह निकाल कर ले जा सकता था। ये ठीक है कि माई पंखी ने ये कार्रवाई अपनी जान बचाने के लिए की थी, लेकिन इससे इनको भी तो फ़ायदा हुआ था। एक तो इसे खामखा कातिल होने से बचाया और दूसरे इसकी इतला पर इसका बेटा बच गया। अब खालिद कुरैशी ने एक नया रास्ता सुझाया था। इस औरत से वाकई काम लिया जा सकता था। अगले दिन शाम को दिलदार खालिद कुरैशी के साथ माई पंखी के घर पहुंच गया। उसके हाथ में मिठाई का डब्बा और डब्बे के अंदर 5,000 रुपये थे। आबिर से टकराने वाला फकीर वही था जो अस्पताल से बाहर आते वक्त मिला था, जिसने अली निसार से सदका मांगा था और आबिर का चेहरा देखकर कहा था, तुझे दुनिया ढूंढ रही है। आबिर ने इसे फौरन पहचान लिया। चेहरा ऐसा था जिसे एक बार देखकर भूला नहीं जा सकता था। छोटी दाढ़ी, कंधे पर पड़े काले और घने बाल, रोशन आंखें जिनमें मोहब्बत के सिवा कुछ न था। फकीर ने मोहब्बत भरी निगाहों से आबिर को ऊपर से नीचे की तरफ देखा, फिर ऊपर आसमान की तरफ गर्दन उठाई। आसमान को यूं देखा जैसे कुछ तलाश कर रहा हो। चंद लम्हे के बाद इस फकीर ने आबिर की आंखों में देखा और आबिर इसी की तरफ देख रहा था, लेकिन वो इसकी रोशन आंखों की ताब ना ला सका। उसने नजरें झुका ली। तुझे दुनिया ढूंढ रही है, उस फकीर ने कहा। बाबा, ये दुनिया मुझे कब तक ढूंढती रहेगी? मुझ तक पहुंचती क्यों नहीं? आबिर के मुंह से बेख्तियार निकला। उसकी बात सुनकर फकीर ने एक जोरदार केकहा लगाया। फिर वो पीठ मोड़े बहुत देर तक हंसता रहा। आबिर को लगा कि बाबा शायद पागल हो गया है। उसने उसे उसके हाल पे छोड़कर आगे कदम बढ़ाया। फकीर ने उसके कंधे पर हाथ रखा और अपनी हंसी रोककर इंतहाई संजीदा लहजे में बोला, कहाँ जाता है बेवकूफ़? अपने घर जा, तेरी माँ शदीद बीमार है। आबिर ये सुनकर एकदम परेशान हो गया। उसका घर जाने का कोई इरादा न था। वो अपने बाप के मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ था। जिस तरह वो घर छोड़कर आया था, इसके बाद इस घर में इसके लिए कतई गुंजाइश न थी। वो इसे कभी घर में दाखिल न होने देते। लेकिन इस वक्त फकीर की बात सुनकर वो तड़प गया था। इसे घर से निकले कई माह हो चुके थे। जब से घर छोड़ा था उसने पलट कर घर की खबर न ली थी। उसके घर छोड़ने के बाद वालिदैन पर क्या गुजरी, उसने अपनी बहन सायमा से राब्ता किया था और न ही राब्ता करने की कोई गुंजाइश छोड़ी थी। उसने अपने मोबाइल की सिम तब्दील कर ली थी। इसे यकीन था कि कोई और राब्ता करे न करे, बहन इसके लिए ज़रूर तड़पेगी। फकीर जा चुका था और वह सड़क के किनारे खड़ा किसी सवारी का इंतज़ार कर रहा था। इतने में एक रक्षा नज़र आया। उसने उसे हाथ देकर रोका
और अपने घर का पता बताकर रिक्शे में बैठ गया। घर के दरवाजे पर जब रिक्शा रुका तो आबिर के दिल की धड़कन एकदम तेज हो गई। उसने धड़कते दिल के साथ गेट पर लगे घंटी के बटन पर हाथ रखा। बटन दबते ही घर के अंदर से बैल की आवाज आई। दरवाजे से थोड़ा सा पीछे होकर खड़ा हो गया। वो घर तक आ तो गया था, लेकिन अब उसके आसाब जवाब दे रहे थे। अली निसार इस वक्त कोई टॉक शो देख रहे थे। सायमा भी इत्तेफाक से घर में मौजूद थी। वो रात रुकने के लिए आ गई थी। इस वक्त वो नाजनीन के बेडरूम में थी। घंटी की आवाज़ सुनकर वो कमरे से बाहर निकली और लाउंज में बैठे अली निसार से मुखातिब होकर बोली, इस वक्त कौन आ गया? अली निसार ने लाउंज में लगी घड़ी की तरफ नज़र डाली और कहा, हाँ 11 बज रहे हैं। वो बोले, पता नहीं, ठहरो मैं देखता हूँ। गेट की तरफ बढ़ती हुई सायमा रुक गई। जी अच्छा। अली निसार ये सोचते हुए गेट की तरफ बढ़े कि इस वक्त कौन आ सकता है, लेकिन वो अंदाज़ा ना लगा सके। गेट के नज़दीक पहुंचकर उन्होंने बुलंद आवाज़ में पूछा, कौन? जी अबू, मैं हूँ आबिर। आबिर की मरी हुई आवाज़ बाहर से आई। आबिर की आवाज़ सुनकर अली निसार के जिस्म में एकदम जान सी पड़ गई। उन्होंने फौरन पीछे मुड़कर देखा। पीछे दरवाजे पर सायमा खड़ी थी। उसने आबिर की आवाज़ सुन ली थी। चंद लम्हे उस पर सकता तारी रहा। कितने अरसे के बाद उसने आबिर की आवाज़ सुनी थी। वो जल्दी से आगे बढ़ी। इससे पहले कि अली निसार कोई रद्द अमल जाहिर करते, सायमा इनके नज़दीक आकर सरगोशी में बोली, प्लीज़ अब्बू। इसकी आवाज़ में इल्तिजा सी थी। अली निसार ने गहरा सांस लेकर घर का बैरूनी गेट खोल दिया। आबिर तेज़ी से अंदर आया और उसने सामने खड़े अपने बाप को एक नज़र देखा और झुककर उनके पाँव पकड़ लिए। अब्बू, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दें। जवान बेटे को अपने पाँव पकड़ते देखकर इनके अंदर का बाप जाग गया और इनकी असूल पसंदी कहीं पीछे रह गई। उन्होंने कदमों में झुके आबिर को उठाकर सीने से लगा लिया। बाप के सीने से लगकर आबिर की आंखें झलक पड़ी। अली निसार को गले लगाते देखकर सायमा से वहाँ खड़ा न रह गया और वो दौड़ती हुई अंदर भागी। अम्मी अम्मी। नाज़रीन ने कुछ देर पहले नींद की गोली खाई थी। अब इनकी आंखों में नींद उतरने को थी कि सायमा चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी। इनका दिल बैठने लगा और आंखों से नींद गायब हो गई। अम्मी अम्मी। सायमा फूली हुई सांस के साथ बेडरूम में दाखिल हुई और माँ से लिपट गई। मेरी बच्ची। नाज़रीन ने इसे लिपटा लिया और परेशान होकर बोली, क्या हुआ? अम्मी अम्मी, आबिर आ गया है। सायमा ने खबर सुनाई। हैं? आबिर आ गया? कहाँ है मेरा बच्चा? नाज़रीन ने सायमा को हटाकर उठते हुए कहा। इस खबर ने इन पर जादू का सा असर किया था, वरना इनसे उठना बैठना मुश्किल हो रहा था। कैसी नकाहत, कैसी बीमारी। वो बड़ी तेज़ी से उठकर बैठ गई और बेड से उतरकर चप्पल पहनने को थी कि आबिर अंदर दाखिल हो गया। उसने माँ को उठने से रोका और उनके बराबर बैठकर माँ को खुद से लिपटा लिया और रोने लगा। ओ मेरे बच्चे, मेरे आबिर, तू कहाँ चला गया था? नाज़रीन बेताब होकर बोली। बस भूल हो गई अम्मी, मुझे माफ़ कर दें, वो आंसुओं के दरमियान बोला। सायमा ने इसके नज़दीक बैठकर कंधे पर अपना सर टिका दिया था और वो भी बेआवाज़ रो रही थी। आबिर ने बहन को अपने नज़दीक देखकर अपने करीब कर लिया। अब वो तीनों रो रहे थे। अली निसार दरवाजे पर खड़े इस मंजर को शफीक नज़रों से देख रहे थे। आंखें इनकी भी भीगी थीं। वो वहाँ ज़्यादा देर खड़े न रह सके। टीवी लाउंज में आकर बैठ गए। चलता टॉक शो बंद किया और टीवी स्क्रीन पर नज़रें जमा दी। जब आंसुओं का सेले रवां थमा तो नाज़रीन ने आबिर के चेहरे को दोनों हाथों में थाम लिया और मोहब्बत भरी नज़रों से देखने लगी। इनका लख्त जिगर कई माह बाद दिखाई दिया था। इनकी लिए वो राहत जहाँ था। अम्मी, अब आपकी कैसी तबीयत है? आबिर ने पूछा। मैं ठीक हूँ, मुझे क्या हुआ? नाज़रीन ने आबिर की पेशानी चूमते हुए कहा। अम्मी, आप बहुत कमज़ोर दिखाई दे रही हैं, आबिर फिक्रमंद होकर बोला। आबिर, तुम्हारे जाने के बाद अम्मी शदीद बीमार हो गई थी, उठना बैठना भी मुश्किल था। ये तो तुम्हें देखकर एकदम से जान में जान आई है, वरना रो रो कर अम्मी ने बुरा हाल किया हुआ था, सायमा ने बताया। इसका मतलब है कि इस फ़कीर ने ठीक कहा था। आबिर को यकलक फ़कीर का कहा याद आ गया। किस फ़कीर ने आबिर? सायमा ने पूछा। आप ही याद है जिस दिन मैं अस्पताल से बाहर आया था तो एक फ़कीर ने अब्बू से सदका मांगा था? आबिर ने याद दिलाया। हाँ, अच्छी तरह याद है। वो तुम्हें कहाँ मिल गया? फुटपाथ पर, आबिर ने बताया। इसने ये कहकर कहा कि जा अपने घर जा, तेरी माँ शदीद बीमार है। मेरा रुख मोड़ दिया, वरना मैं इस वक्त जाने कहाँ कहाँ भटक रहा होता। अल्लाह इस फ़कीर को खुश रखे जिसने मुझे मेरा बेटा लौटा दिया। नाज़नीन के दिल से दुआ निकली। बेटा, आइंदा तुम्हें वो फ़कीर कहीं दिखाई दे तो इसे घर ले आना। आबिर, तुम आखिर कहाँ गायब हो गए थे? तुमने हम पर बहुत जुल्म किया, सायमा ने कहा। आप ही जुल्म तो मुझ पर भी बहुत हुआ। घर छोड़कर मुझे भी चैन न मिला, आबिर बोला। लेकिन ये घड़ा खुद मैंने खोदा था, किसी से क्या शिकवा करूं?
हुआ क्या? साइमा बेचैन थी, इसकी आप भी थी सुनने के लिए। साइमा, ये अभी घर आया है, नाज़नीन ने टोका। इससे ये तो पूछो कि खाना खाया है कि नहीं। नहीं अम्मी, मैंने खाना नहीं खाया, मैं बहुत भूखा हूँ। आबिर को एकदम अपने पेट का ख्याल आ गया। चल साइमा, आबिर को खाना गर्म करके दे दे। और ये तेरे अब्बू कहाँ हैं? नाज़नीन ने कहा। जी अम्मी, अब्बू लाउंज में हैं, साइमा ने बेडरूम की तरफ जाते हुए कहा और लाउंज पे नज़र डाली। खाना खाने के बाद आबिर अपने कमरे में आ गया। इस कमरे में हर चीज़ वैसी ही रखी थी जैसी वो छोड़ कर गया था, बस इसकी कमी थी तो वो लौट आया था। कमरे में साइमा के बच्चे सो रहे थे। आबिर ने सोते हुए बच्चों को प्यार किया। इतने में साइमा इसके लिए चाय लेकर आ गई। बस फिर दोनों की रात आंखों में कटी। आबिर ने अपनी बड़ी बहन से कुछ नहीं छुपाया, वो छुपा भी नहीं सकता था। इसका दिल तो पहले ही भरा हुआ था। वो खुद ऐसे हमदर्द सामे की तलाश में था जिसके सामने वो अपना दिल खोल कर रख दे। साइमा से अच्छी सामे इसको कहाँ मिल सकती थी। वो इससे 2 साल बड़ी ज़रूर थी, लेकिन आबिर इससे हर बात कह लिया करता था। सारी राम कहानी सुनकर साइमा ने इन तल्ख हक़ाइक़ को भूल जाने की तलकीन की और सर दहा भरकर बोली, आबिर, इस बात को कभी मत भूलना कि वालिदैन औलाद के हक़ में हमेशा अच्छा सोचते हैं। अब्बू को वो लोग मशकूक दिखाई दिए थे, वक्त ने इनकी बात को सच साबित कर दिया। कैसे कैसे लोग इस दुनिया में पड़े हैं। हाँ आपी, अब्बू और अम्मी ने जो कहा सच कहा। मेरी आंखों पर पर्दा पड़ गया था। आबिर के लहजे में दुख के साथ शदीद पछतावा था। बस अब ख्वाबों के पीछे भागना छोड़ दो, अपनी ज़िंदगी संवारो, अपना कैरियर, ना तुम्हें हज़ारों मलकाएं मिल जाएंगी। साइमा ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं आपी, अब मुझे मलका नहीं चाहिए, अल्लाह बचाए मलका जैसी लड़कियों से, आबिर पुरज़म लहजे में बोला। अली निसार, नाज़नीन और साइमा सब बहुत खुश थे कि आबिर की काया पलट हो गई थी। उसने अमली ज़िंदगी में कदम रख दिया था, ख्वाबों की दुनिया में रहना छोड़ दिया था। लेकिन वो एक ख्वाब आबिर को मुसलसल 3 रोज़ से नज़र आ रहा था। वो अपने दादा निसार अय्यूब को अजब अंदाज से देख रहा था। परेशान होकर उसने इस ख्वाब का तज़किरा अपने बाप अली निसार से किया तो वो हैरत ज़दा रह गए। उन्होंने आबिर से सवाल किया, बेटा, तुमने तो अपने दादा को नहीं देखा, फिर ख्वाब में तुमने कैसे पहचान लिया कि वो तुम्हारे दादा हैं? मैंने पहचाना नहीं, बस ये एहसास है कि वो दादा हैं, आबिर ने बताया। इनके साथ कोई है? अली निसार ने पूछा। कोई बुजुर्ग हैं उनके साथ, वो बोला। ये ख्वाब तुम कब से देख रहे हो? अब्बू, मुझे 3 दिन हो गए इस ख्वाब को देखते हुए। एक जैसा ख्वाब, और ख्वाब देखने का वक्त भी तकरीबन एक ही है। सुबह 5 बजे, 5:15 बजे ये ख्वाब नज़र आता है। मेरी आँख खुलती है और तो मुझे बहुत खौफ महसूस होता है। क्या देखते हो? अली निसार ने पूछा। अबू, मैं देखता हूँ कि जैसे दादा हैं, इनके हाथों में कोई बच्चा है। पास खड़े हुए बुजुर्ग दादा को मुखातिब करते हुए कहते हैं कि कब्र खोदो और इस शैतान को जिंदा दफन कर दो। बस इसके बाद मेरी आँख खुल जाती है, आबिर ने खौफजदा अंदाज में बताया। आबिर 3 दिन से जो ख्वाब देख रहा था वो हकीकत पर मबनी था, लेकिन अली निसार को हैरत इस बात पर थी कि इस वाक़े से आबिर कतई नावाकिफ़ था और इनके वालिद निसार अय्यूब का इंतकाल आबिर की पैदाइश से पहले हो गया था। आबिर ने अपने दादा को बस तस्वीरों में ही देखा था और ये तस्वीरें देखे हुए भी उसे एक अरसा बीत गया था। इस वाक़े से नाज़नीन किसी हद तक वाकिफ़ थी, लेकिन इन्हें भी ये मालूम न था कि इस बच्चे के साथ क्या मामला किया गया था। इस किस्से से अगर कोई पूरी तरह वाकिफ़ था तो वह अली निसार थे। ये किस्सा अली निसार की शादी से शुरू हुआ। अली निसार के लिए इनकी शादी जी का जंजाल बन गई। इस शादी में इश्क विश्क का कोई दखल न था। ये शादी और ये रिश्ता वालिदैन की मर्ज़ी से हुआ था। नाज़नीन अली निसार के वालिद निसार अय्यूब को शुरू से ही पसंद थी। वो इनके करीबी दोस्त की बेटी थी। खूबसूरत होने के साथ साथ सलीकामंद भी थी। अली निसार ने नाज़नीन को देख रखा था, इन्हें कोई एतराज़ न था। नाज़नीन स्कूल में टीचर थीं। अली निसार या घर के लोगों को इनकी मुलाजमत पर कोई एतराज़ न था, लिहाजा स्कूल में टीचिंग करती रहीं। शादी की रात जब अली निसार ने नाज़नीन के चेहरे को घूंघट से हटाया तो इनके हुस्न में खो गए। इनके इसरार पर नाज़नीन ने अपनी झुकी आंखें उठाईं और अली निसार के चेहरे पर देखा तो इनके होश उड़ गए। अली निसार बेशक पुरकशिश नौजवान थे, लेकिन इतने भी हसीन नहीं कि कोई उनके हुस्न की ताब न लाकर बेहोश हो जाए। नाज़नीन अली निसार का चेहरा देखते ही बेहोश हो गई थी। अली निसार की समझ में इनकी बेहोशी की वजह न आई। आखिर ऐसा उन्होंने क्या देखा था कि इनके हवास जाते रहे। खैर, घर वालों की मदद से वो इन्हें होश में लाए। फिर वहीं से सिलसिला शुरू किया जहाँ से टूटा था। इस बार आफियत रही। अली निसार को हर वो खुशी मिल गई जो इन्हें दरकार थी।
صبح ناشتے کے بعد جب انہوں نے ناظرین سے بے ہوشی کی وجہ دریافت کی تو یکدم ان کا چہرہ فک ہو گیا۔ ان کے چہرے کا رنگ اڑتے دیکھ کر علی نثار نے ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دیں۔ جب فضا سازگار ہو گئی تو پھر انہوں نے بے ہوشی کی وجہ پوچھی اور ساتھ ہی کہا، حقیقت چاہے جتنی تکلیف دہ ہو بلا جھجک بیان کر دو، آج کی تکلیف کل کی راحت بنے گی۔ میں خود بھی بتانا چاہتی ہوں لیکن ڈرتی ہوں کہ کہیں آپ ناراض نہ ہو جائیں۔ ناظرین نے جھجکتے ہوئے کہا، نہیں میں ناراض نہیں ہوں گا، چاہے حقیقت کتنی ہی تلخ کیوں نہ ہو۔ علی نثار نے پر یقین انداز میں کہا، ٹھیک ہے تو میں بتاتی ہوں۔ ناظرین نے یہ کہتے ہوئے فوراً علی نثار کے چہرے سے نظریں ہٹا لیں اور دھیرے سے بولی، میں نے جب آپ کا چہرہ دیکھا تو علی نثار نے محسوس کیا کہ وہ بولنا چاہ رہی ہیں لیکن بول نہیں پا رہی ہیں۔ انہوں نے ناظرین کا ہاتھ تھام لیا اور بولے، اچھا جب تم نے میرا چہرہ دیکھا تو پھر کیا ہوا؟ کیا میرے سر پر سینگ نکل آئے تھے؟ نہیں، میں نے آپ کے پیچھے ایک اور چہرہ دیکھا، انتہائی ڈراؤنا۔ وہ چہرہ کسی بنمانس سے ملتا جلتا تھا۔ اسے دیکھ کر میں اپنا ہوش گنوا بیٹھی۔ ناظرین اتنا بتا کر تھر تھر کانپنے لگی۔ ابھی تو ناظرین نے ہوش گنوائے تھے۔ ایک رات علی نثار کے حواس قابو میں نہ رہے۔ ایک رات سوتے ہوئے اچانک علی نثار کی آنکھ کھلی۔ کمرے میں بلو نائٹ بلب روشن تھا۔ انہوں نے بائیں جانب لیٹی ناظرین پر نظر کی۔ وہ بڑے پرسکون انداز میں محو خواب تھیں۔ علی نثار دیوار گیر گھڑی پر نظر ڈالتے ہوئے اٹھ بیٹھے۔ گھڑی میں 1:30 بجا تھا۔ انہوں نے واش روم کا رخ کیا۔ 5 منٹ کے بعد جب وہ واش روم سے باہر آئے تو ان کی نظر ناظرین پر پڑی جو کمرے میں ٹہل رہی تھی۔ انہیں بڑی حیرت ہوئی کیونکہ ناظرین جس پرسکون انداز میں گہری نیند سو رہی تھی، ان کی نیند ٹوٹنے کا امکان نہ تھا۔ شاید واش روم کی ضرورت نے انہیں اٹھایا ہو اور وہ واش روم خالی نہ پا کر انتظار میں ٹہلنے لگی ہوں۔ یہ سوچ کر انہوں نے کہا کہ یہ تو کوئی پریشان کن بات نہیں ہے۔ ہوش ان کے اس وقت اڑے جب انہوں نے ناظرین کو اسی طرح محو استراحت پایا جیسا وہ انہیں چھوڑ کر گئے تھے۔ اب صورتحال یہ تھی کہ ایک ناظرین ٹہل رہی تھی اور ایک ناظرین سو رہی تھی۔ کمرے میں 2 ناظرین تھیں اور یہ بات ان کے اعصاب چرخانے کے لیے کافی تھی۔ وہ فوراً ہی دروازہ کھول کر کمرے سے نکل گئے۔ گھر کے سب افراد سو رہے تھے۔ انہوں نے کسی کو ڈسٹرب کرنا مناسب نہ سمجھا۔ فریج سے ٹھنڈی بوتل نکال کر 2 گلاس پانی پیا۔ حواس بحال ہوئے تو سوچا، یہ کیا ہوا؟ بھلا ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ناظرین کی جگہ 2 ناظرین بن جائیں؟ ضرور یہ ان کی نظروں کا فطور ہوگا۔ یہ فیصلہ کر کے کہ چلو پھر چل کر دیکھتے ہیں، وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھے۔ اتنے میں ناظرین دروازہ کھول کر باہر آئیں اور انہیں لاؤنج میں دیکھ کر بولی، کیا ہوا؟ 1 منٹ، علی نثار نے کہا اور کمرے میں داخل ہو گئے۔ بیڈ خالی تھا۔ وہ فوراً واپس آ گئے اور بولے، ناظرین لگتا ہے میری آنکھیں خراب ہو گئی ہیں۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ ناظرین نے حیرت سے پوچھا۔ مجھے ایک کے 2 نظر آنے لگے ہیں، علی نثار نے بتایا۔ اس وقت میں آپ کو کتنی نظر آ رہی ہوں؟ ناظرین نے ہنس کر کہا، فی الحال تو ایک ہی نظر آ رہی ہو، لیکن کچھ دیر قبل اللہ کے واسطے میرے بارے میں کوئی خوف زدہ کرنے والی بات مت کہیے گا۔ ناظرین نے علی نثار کی بات کاٹ کر کہا اور علی نثار نہ چاہتے ہوئے بھی جانے کیوں خاموش ہو گئے۔ پھر انہوں نے اس بات کو فریب نظر سمجھ کر دماغ سے نکالنا چاہا، لیکن یہ بات فریب نظر نہ تھی، حقیقت پر مبنی تھی۔ ایک رات پھر انہوں نے ناظرین کو اسی طرح ٹہلتے اور اسی طرح لیٹے دیکھا۔ تب انہوں نے اس صورتحال کا ذکر ناظرین سے کیا، نہ اپنی ماں کو بتایا۔ انہوں نے اس مسئلے پر براہ راست اپنے والد نثار ایوب سے بات کی۔ ان کے والد کے ذہن میں پہلی رات کو علی نثار کو دیکھ کر بے ہوش ہو جانے والا واقعہ محفوظ تھا۔ نثار ایوب نے اپنے بیٹے علی نثار سے 2-4 سوالات کیے اور پھر بس اتنا کہا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ علی نثار اپنے باپ کی بات سے مطمئن ہو گئے، لیکن پریشانیوں کا سلسلہ تھما نہیں۔ ایک دن اسکول میں ناظرین کلاس لے کر نکلیں اور نیچے اسکول کے دفتر میں جانے کے لیے سیڑھیاں اترنے لگیں تو انہیں ایسا احساس ہوا جیسے کسی نے پیچھے سے دھکا دے دیا ہو، جبکہ پیچھے کوئی نہ تھا۔ وہ 2-2 4-4 سیڑھیاں نیچے گریں اور ان کے گھٹنے میں چوٹ آئی۔ شام کو ناظرین نے علی نثار کو گھٹنے کی چوٹ دکھائی اور کسی کے دھکا دینے کی بات بتائی۔ گھٹنے کی چوٹ تو 2-4 دن میں ٹھیک ہو گئی، لیکن گھٹنے کا درد نہ گیا، بلکہ درد بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔ یہ واقعہ دوبارہ اسی طرح پھر پیش آیا۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے ناظرین کو کسی نے دھکا دیا، وہ 2-2 4-4 سیڑھیاں نیچے گریں، اس بار دوسرے گھٹنے میں چوٹ آئی۔ چوٹ 2-4 دن میں ٹھیک ہو گئی، لیکن گھٹنوں کی تکلیف اس قدر بڑھ گئی کہ اٹھنا بیٹھنا بھی محال ہو گیا۔
اور نومری میں گویا پیرانہ سالی نے آ گہرا۔ جب اٹھنا بیٹھنا محال ہوا تو نازنین نے اسکول سے چھٹی لے لی۔ علی نثار نے اپنے والد نثار ایوب کو دھکا دیے جانے والے واقعات گوش گزار کر دیے تھے۔ جواب میں نثار ایوب نے دونوں بار بس یہی کہا تھا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ ابا جان آخر کب تک پریشان نہیں ہوں گا؟ نازنین اسکول جانے کے قابل نہیں رہی ہے، علی نثار نے پریشان ہو کر کہا۔ تو اچھا ہے، ہمیں بہو سے کون سی نوکری کرانی ہے؟ کوئی ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے، نثار ایوب نے آرام سے جواب دیا۔ ابا جان چلیں، نوکری کو چھوڑ دیں، اس کے لیے تو اٹھنا بیٹھنا بھی دشوار ہے، علی نثار نے دوسری دلیل دی۔ اچھا چلو، میں کسی اور اچھے ڈاکٹر کو پتہ کرتا ہوں اور اس کو دکھاتے ہیں، نثار ایوب نے دوسرا راستہ اختیار کیا۔ ابا جان کئی اچھے ڈاکٹروں کو دکھایا جا چکا ہے، سارے ٹیسٹ بھی ہو چکے ہیں، ہر ڈاکٹر یہی کہتا ہے کہ ان کے گھٹنوں میں کوئی مرض نہیں، علی نثار نے جواب دیا، جو کہ نثار ایوب اچھی طرح جانتے تھے۔ کسی بڑے اسپتال میں نہ دکھا لیں؟ نثار ایوب نے پھر نیا راستہ دکھایا۔ ابا جان آپ پروفیسر صاحب سے کیوں بات نہیں کرتے؟ علی نثار کو بالآخر وہ کہنا پڑا جو وہ نہیں چاہتے تھے۔ پروفیسر مجاہد کی بات کر رہے ہو؟ نثار ایوب نے سوال کیا۔ جی ابا جان، میں انہی کی بات کر رہا ہوں، یہ کیس ڈاکٹروں کے بس کا نہیں۔ بھائی میں ان سے کئی بار بات کر چکا ہوں، ہر بار بس اتنا کہہ کر چپ ہو جاتے ہیں کہ اچھا دیکھتے ہیں، نثار ایوب نے بتایا۔ ان سے پوچھیں آخر کب تک دیکھیں گے؟ علی نثار نے اکسایا۔ آخر وہ آپ کے دوست ہیں۔ وہ میرے دوست ضرور ہیں لیکن اپنی مرضی کے مالک ہیں، میں انہیں مجبور نہیں کر سکتا، نثار ایوب نے صاف گوئی سے کہا۔ پھر علی نثار کو تسلی دیتے ہوئے بولے، اچھا میں ایک بار پھر بات کرتا ہوں۔ لیکن پھر بات کرنے کی نوبت ہی نہ آئی۔ اتوار کے دن صبح پروفیسر مجاہد گھر تشریف لے آئے۔ علی نثار نے گیٹ کھولا تو سامنے پروفیسر مجاہد کو پایا تو انہیں دیکھ کر علی نثار کا دل باغ باغ ہو گیا۔ بڑے ادب سے سلام کیا۔ ارے بھائی، گھر پر تمہارے ابا ہیں؟ پروفیسر مجاہد نے سلام کا جواب دے کر پوچھا۔ جی جی ہیں، آپ اندر آ جائیے، میں انہیں ڈرائنگ روم میں بھیجتا ہوں، علی نثار نے کہا۔ پروفیسر مجاہد نے بیٹھتے ہوئے کہا کہ بیٹا ایک گلاس پانی مل جائے گا؟ جی کیوں نہیں، علی نثار نے جواب دیا۔ کچھ دیر بعد دونوں باپ بیٹے ایک ساتھ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے۔ علی نثار نے پانی سے بھرا گلاس جو شیشے کی خوبصورت پلیٹ میں رکھا اور جھالردار سرپوش سے ڈھکا ہوا تھا میز پر رکھا۔ پروفیسر مجاہد نے ایک نظر گلاس پر ڈالی، پھر نثار ایوب سے مخاطب ہو کر بولے، آپ کی بہو کہاں ہے؟ ذرا انہیں بلائیے۔ بہو کا یہاں آنا دشوار ہوگا، آپ اندر چل کر دیکھ لیجیے، نثار ایوب نے ان کا مقصد سمجھتے ہوئے جواب دیا۔ بھائی آپ لوگوں نے خواہ مخواہ انہیں بیمار بنا رکھا ہے، یہ کہہ کر انہوں نے گلاس اٹھایا اور سرپوش ہٹا کر ایک پھونک ماری اور بولے، جائیے بیٹا اپنی بیگم کو پانی پلائیے اور پھر دیکھیے تماشا، وہ دوڑی ہوئی چلی آئیں گی۔ علی نثار نے گلاس ان کے ہاتھ سے لے لیا اور تیزی سے اندر کی طرف قدم بڑھائے۔ نازنین بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے گلاس کا سرپوش اٹھا کر کہا، نازنین یہ پانی پی لیں۔ نازنین نے عجیب انداز سے گلاس کی طرف دیکھا اور مشکوک لب و لہجے میں بولیں، کیسا پانی ہے یہ پڑا ہوا پانی ہے، پروفیسر مجاہد نے دیا ہے، وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں اور تمہیں بلا رہے ہیں۔ علی نثار نے گلاس ان کے ہاتھ میں دے دیا۔ نازنین نے گلاس ہاتھ میں لیتے ہوئے پانی کی طرف دیکھا اور ان کی آنکھوں میں پھر شک یقین میں ڈالا۔ چند لمحوں بعد انہوں نے پھر گلاس لبوں سے لگا لیا۔ علی نثار نازنین کو بغور دیکھ رہے تھے۔ پانی پی کر ان کے چہرے پر جو ایک کرب کی سی کیفیت مسلسل درد رہنے کی وجہ سے منجمد ہو گئی تھی، وہ پگھلتی ہوئی محسوس ہوئی، اور علی نثار نے حیرت انگیز منظر دیکھا کہ نازنین کسی سہارے کے بغیر بیڈ سے اتر کر سیدھی کھڑی ہو گئیں۔ انہوں نے دوپٹہ سر پہ رکھا تھا، ہلکا سا گھونگھٹ نکالا اور علی نثار کی طرف دیکھ کر بولی، آئیے چلیں۔ پھر ویسا ہی ہوا جیسا پروفیسر مجاہد نے کہا تھا، وہ بڑے اطمینان سے چلتی ہوئی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی۔ نازنین کو بغیر سہارے کے یوں آتا دیکھا تو نثار ایوب بولتے بولتے رک گئے اور حیرت زدہ نظروں سے اپنی بہو کو دیکھنے لگے۔ بیٹھیے بیٹا، پروفیسر مجاہد نے سامنے والے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ نازنین بہت ادب سے مسکرا کر سمٹ کر بیٹھ گئی اور سر قدرے جھکا لیا۔ پروفیسر مجاہد نے چند لمحوں کے لیے اپنی آنکھیں بند کی، پھر یک لخت آنکھیں کھول کر نازنین کے چہرے کی طرف دیکھا۔ نازنین کا آدھا چہرہ دوپٹے سے ڈھکا ہوا تھا۔ پھر انہوں نے ہاتھوں کی طرف توجہ کی اور کہا، بیٹا ذرا اپنا دایاں ہاتھ آگے کیجیے۔ نازنین نے اپنا بایاں ہاتھ جو چوڑیوں سے بھرا ہوا تھا تھوڑا سا آگے کر دیا۔ پروفیسر مجاہد نے ہاتھ کے ناخنوں کو بغور دیکھا، پھر ان کی نظر انگوٹھے کے ناخن پر جم گئی۔ وہ کچھ دیر ناخن دیکھتے رہے اور پڑھتے رہے، پھر بولے، آپ کو کیا تکلیف ہے؟ اس سے قبل کہ نازنین کوئی جواب دیتی، نثار ایوب بول پڑے، ہماری بہو کے گھٹنوں میں شدید تکلیف ہے یہ۔ نثار صاحب، میں نے آپ سے تو یہ سوال نہیں کیا، پروفیسر مجاہد نے ان کی بات کاٹ کر کہا۔ یہ سوال میں نے آپ کی بہو سے کیا ہے، انہیں ہی بولنے دیجیے۔
इस वक्त तो मुझे कोई तकलीफ नहीं, नाजरीन ने धीमे लहजे में जवाब दिया। समंदर बहुत अच्छा लगता है आपको? प्रोफेसर मुजाहिद ने पूछा। जी, नाजरीन ने मुख्तसरन जवाब दिया। समंदर पर गए हुए कितना अरसा हो गया? काफ़ी दिन हो गए, मेरा ख्याल है कि 8-10 महीने हो गए होंगे। मैं शादी से पहले अपनी फैमिली के साथ पिकनिक पर हॉक्स बे गई थी। नाजरीन ने कुछ इस अंदाज में जवाब दिया कि हर उस सवाल का जवाब आ गया जो प्रोफेसर मुजाहिद के जहन में था। ठीक है बेटा, आप जाइए। ये कहकर प्रोफेसर मुजाहिद ने अली निसार की तरफ देखा और कहा, आप भी जाइए। जब नाजनीन और अली निसार ड्राइंग रूम से निकल गए तो प्रोफेसर मुजाहिद ने निसार अय्यूब को मुस्कुराकर देखा और बोले, प्यारे भाई, देखने में कुछ तो वक्त लगता है ना, फिर ये हमारी बहू का मामला था, इस पर खुसूसी तवज्जो दरकार थी। अब मैंने बहुत कुछ देख लिया है, आप हुक्म करें तो कुछ अर्ज करूं? जी प्रोफेसर साहब, फरमाइए, निसार अय्यूब ने संजीदगी से कहा। जवाब में प्रोफेसर मुजाहिद ने जो फरमाया वो खासा होशरुबा था। दोनों पुलिस वालों को अपने घर के दरवाजे पर देखकर माई पंखी मुस्कुराई। दिलदार बख्श का अंदाज बिल्कुल बदला हुआ था। वो जो इसके कत्ल के दर पे था अब खुद मकतूल हो गया था। दिलदार बख्श के साथ जो पुलिस वाला था इसका रवैया भी फिदवियाना था। माई पंखी दोनों को अंदर ले आई। उसने दीवार से लगी चारपाई को दीवार से हटाकर दोनों को बैठने का इशारा किया। दिलदार बख्श और खालिद कुरैशी दाएं बाएं सिरहाने की तरफ बैठ गए। माई पंखी पाइती की जानिब पट्टी पर बैठ गई। खालिद कुरैशी बगौर इस अजूबा रोजगार बुढ़िया को देख रहा था। दिलदार के मुकाबले में उसका मुशाहिदा ज्यादा तेज था। 80 साल की ऐसी चाको चौबंद बुढ़िया जिसकी कमर तीर की तरह सीधी और आंखों में मुर्दनी की बजाय भरपूर जिंदगी थी, ऐसी बुढ़िया उसने आज तक न देखी थी। ये बुढ़िया उसे बड़े काम की नजर आई। ओ माई, तेरा नाम क्या है? दिलदार बख्श ने बड़े नर्म लहजे में पूछा। बड़ी जल्दी तुझे मेरे नाम का ख्याल आ गया, माई पंखी ने तंजन कहा। किसी ने बताया तो था पर मैं भूल गया। दिलदार बख्श ने बात बनाई। काका, मेरा नाम पंखी है, माई पंखी ने बताया। सब मुझे माई पंखी कहते हैं। माई पंखी, तेरा शुक्रिया। दिलदार बख्श ने मिठाई का डब्बा उसके सामने रखते हुए कहा, तू उस दिन कमाल ना दिखाती तो मेरा बेटा तो गया था जेल में। काके, ये कौन है? माई पंखी ने खालिद कुरैशी की तरफ इशारा किया। माई पंखी, ये मेरा दोस्त है, थानेदार खालिद कुरैशी, ये तुझसे मिलने का ख्वाहिशमंद था। दिलदार बख्श ने तारुफ कराया, फिर मिठाई का डब्बा उठाकर उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला, ये तेरे लिए मिठाई लाया हूँ, लाहौर की सबसे बड़ी दुकान की है। माई पंखी ने डब्बा इसके हाथ से लेकर चरपाई पर रख दिया और बोली, काका, मैं तो मिठाई नहीं खाती। माई पंखी का जवाब सुनकर खालिद कुरैशी की नोके ज़बां पर बेख्तियार ये जुमला आया, तो फिर क्या जहर खाती है? लेकिन वो कहते कहते रुक गया और बोला, माई पंखी, फिर तू क्या खाती है? काका, मैं संकिया खाती हूँ, माई पंखी ने बड़ी सादगी से कहा। खालिद कुरैशी बड़ा हैरान हुआ। इसका मतलब है इसने जो सोचा सच सोचा था। फिर भी उसने वजाहत चाहिए। संकिया यानी जहर? हाँ, संकी के अलावा मैं अफयून भी खाती हूँ, बस तू ये समझ ले मिठाई मेरे लिए जहर है, फिर हीरोइन पिया कर। हिश, माई पंखी अजीब अंदाज में बोली। हीरोइन बच्चे पीते हैं काका, अगर तुझे कहीं से असली अफयून मिल जाए तो ले आना। माई पंखी, ये कोई मसला ही नहीं, दिलदार बख्श ने कहा। अच्छा, मिठाई नहीं खाती तो ना खा, हमें तो खिला। अच्छा। माई पंखी ने डब्बा खोला तो इसमें मिठाई के ऊपर एक लिफाफा रखा दिखाई दिया। उसने पूछा, काका, इसमें क्या है? माई पंखी, खोलकर देखेगी तो पता चलेगा ना, दिलदार बख्श बोला। माई पंखी ने लिफाफा खोलकर देखा तो इसमें 1000 रुपए के 5 नोट के रखे नजर आए। माई पंखी ने लिफाफा जो का त्यों बंद करके मिठाई पर रखा और हंसकर बोला, काका, पुलिस तो रिश्वत लेती है, इसने देना कब से शुरू कर दिया? माई पंखी, पुलिस भी इंसान है, इसकी भी कहीं गोट फंस सकती है, खालिद कुरैशी बोला। इसका मतलब है कि तुम लोगों की कोई गोट फंसी हुई है, तभी मिठाई और पैसे लेकर आए हो। ओ काका, ये उठा मेरे सामने से, मुझे पैसा चाहिए ना मिठाई, चल अपना काम बता। जब खालिद कुरैशी ने काम बताया तो माई पंखी के चेहरे पर कई रंग आकर गुजर गए। वो सोचने लगी, पुलिस वाले किस किस्म का काम उसके पास लेकर आए। अगर कोई फिल्मी हीरोइन किसी निजी महफिल में रक्स करने के लिए राजी नहीं तो इसे कैसे मजबूर कर सकती है? ओए काके, वो तुम पुलिस वालों के काबू नहीं आती तो मैं भला क्या कर सकती हूँ? माई पंखी को बिलाखिर कहना पड़ा। इसकी पहुंच बहुत दूर तक है, समझ रही है ना तू बात को? हम अगर कोई हथकंडा इस्तेमाल करें तो लेने के देने पड़ सकते हैं। खालिद कुरैशी ने अंदर का हाल खोला। तो फिर इसकी जान छोड़ दो। नाचने वालियां बहुत, माई पंखी ने अपनी जान छुड़ाने की कोशिश की।
माई पंखी, नई नाचने वालियों का हमने इंतज़ाम कर लिया है। ये सरकारी अफसरों की खास महफिल है। सबसे ऊंचे अफसर की फरमाइश है कि सुमेरा को हर कीमत पर शामिल किया जाए। खालिद कुरैशी ने अपनी बेबसी जाहिर करते हुए कहा। माई पंखी, तू कुछ ऐसा काम दिखा दे कि वो आने पर मजबूर हो जाए। अच्छे पैसे दो, चली जाएगी। माई पंखी अपने पैरों पर पानी नहीं पड़ने देना चाहती थी। मैंने खुद उसे मुंह मांगे पैसों की पेशकश की है, पर वो किसी की बात नहीं मानती। वो कहती है कि मुझे 1 करोड़ रुपए दोगे तब भी नहीं जाऊंगी। मैं निजी महफिलों में परफॉर्म नहीं करती। माई पंखी बड़ी नखरीली है वो, खालिद कुरैशी ने बताया। अब तू क्या चाहता है कि मैं उसके नखरे तोड़ दूं? उसने अपनी चमकीली आंखों से खालिद कुरैशी को देखा। हाँ माई पंखी, ये हुई ना बात। कुछ ऐसा कर दे कि वो इनकार ना कर सके। अच्छा चल, तू भी क्या याद करेगा? माई पंखी अपनी जून में आ गई। ला, एक कागज़ दे मुझे, सादा, कुछ लिखना ना हो उस पर। खालिद कुरैशी ने अपनी जेब में खंगाल डाली। पैसों में कागज़ तो थे, लेकिन सादा न थे। तब दिलदार बख्श ने अपनी कमीज़ की जेब से छोटी डायरी निकाली और बोला, माई, इतने बड़े कागज़ से काम चल जाएगा? माई पंखी ने खुली हुई डायरी पर एक नज़र डाली और कहा, हाँ काका। दिलदार बख्श ने डायरी का सादा वर्क फाड़कर माई पंखी की तरफ बढ़ाया। माई पंखी कागज़ हाथ में थाम कर चरपाई से उठी और कुछ कहे बगैर अंदर कमरे में चली गई। कुछ देर के बाद जब वो वापस आई तो कागज़ की 4 तहें करके इस पर काला धागा लपेटा हुआ था। उसने धागे में लिपटा हुआ कागज़ खालिद कुरैशी की तरफ बढ़ाते हुए तंबीही अंदाज में कहा, ले काका, ये प्रेम पत्र उसको दे देना। क्या नाम है उसका? सुमेरा। खालिद कुरैशी जल्दी से बोला। हाँ हाँ, सुमेरा। माई पंखी को याद आया। बेशक वो मुझे नहीं जानती, लेकिन इससे कहना यही कि माई पंखी ने भेजा है, इसे खोलकर अच्छी तरह देख ले। और हाँ, मेरी एक बात तू और से सुन ले। अगर तूने इसे खोलकर देखने की कोशिश की तो फिर तुझे नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच सकता है। मेरे पास लौट कर मत आना। नहीं नहीं, मैं ऐसी गलती हरगिज़ नहीं करूँगा। पर माई, वो जाने पर राज़ी हो जाएगी? खालिद कुरैशी ने तस्दीक चाही। ये तो इसी वक्त पता चलेगा जब तू ये प्रेम पत्र इसे देगा। माई पंखी ने इकरार न किया। ठीक है माई, हम अब चलते हैं, तेरा बहुत शुक्रिया। खालिद कुरैशी उठा तो उसके साथ दिलदार बख्श भी खड़ा हो गया। उन्होंने मिठाई का डब्बा उठा लिया। जब वो जाने लगे तो माई पंखी ने पीछे से आवाज़ लगाकर कहा, काका, ये मुसीबत उठाओ यहाँ से। मेरी तरफ से अपने बच्चों को खिला देना और ये पैसे पी पिलाकर ख़त्म कर देना। अच्छा माई पंखी, जैसी तेरी मर्जी, हम तुझे नाराज़ नहीं करना चाहते। खालिद कुरैशी खुशामदाना लहजे में बोला। मैं बहुत जल्द तेरे लिए आला किस्म की अफीम लेकर आऊँगा। हाँ काका, ये ठीक है। माई पंखी की आंखों की चमक बढ़ गई। जब वो दोनों गाड़ी में बैठने लगे तो दिलदार बख्श बोला, ओ यार, ये माई ने क्या तावीज़ तुझे पकड़ा दिया है। तेरा क्या ख्याल है कि सुमेरा इसे खोलकर देख लेगी? ये बात तो खुद मेरी समझ में नहीं आई। कहीं मैं मजाक ही ना बन जाऊं। खालिद कुरैशी बेयकीनी से बोला। इस प्रेम पत्र को खोल कर ना देख लें? दिलदार बख्श के अंदर का तजस्सुस जागा। ओए नहीं, वो सख्त वार्निंग दे चुकी है, कहीं हम मुसीबत में ना फंस जाएं। खालिद कुरैशी ने समझदारी का सबूत दिया। चल फिर माई का प्रेम पत्र सुमेरा तक पहुंचाते हैं। दिलदार बख्श बोला, देखते हैं क्या होता है। जब वो दोनों सुमेरा की कोठी पर पहुंचे, जो लाहौर के एक पोश इलाके में वाक़ थी, तो वहाँ हैरत अंगेज़ तौर पर कुछ ऐसा हुआ कि दोनों पुलिस अफसरान अंगश्त बदंदा रह गए। वो गाड़ी से उतरकर गेट पर आए तो वहाँ मौजूद गार्ड ने खालिद कुरैशी को सलाम किया और बेल का बटन दबाकर अंदर से घर के मुलाजिम को बुलाया। ये अच्छी बात थी कि सुमेरा घर पर थी और वो कुछ देर के बाद शूटिंग पर जाने वाली थी। ज़ाती मुलाजिम ने दोनों पुलिस वालों को छोटे ड्राइंग रूम में बिठाया और कहा, मैं मैडम को जाकर बताता हूँ, जबकि इसने सुमेरा की इजाज़त से ही गेट खोला था। 15 मिनट के इंतज़ार के बाद सुमेरा इंतहाई संजीदा अंदाज में ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। इसे खालिद कुरैशी की आमद की गर्ज़ व गैर का अंदाज़ा हो गया था, इसलिए इसने पहले से ही एक लाताल्लुकी का अंदाज इख्तियार कर लिया था। खालिद कुरैशी और दिलदार बख्श इसे देखते ही खड़े हो गए। सुमेरा ने दिलदार बख्श पर एक उचटती सी नज़र डाली, लेकिन इसके बारे में कोई सवाल नहीं किया। बेनियाज लहजे में बस इतना कहा, बैठें, ये मेरे दोस्त हैं दिलदार बख्श, मेरे हम मनसब, आपके बड़े परस्तार हैं, मेरे साथ आपको देखने चले आए। खालिद कुरैशी ने बिसात खोली। अच्छा। सुमेरा ने एक नज़र दिलदार बख्श को देखा और कहा, मैं आपके लिए ख़ास चीज़ लाया था। दिलदार कुरैशी जल्दी से बटुआ निकालकर माई पंखी का दिया हुआ प्रेम पत्र निकालने लगा। साथ ही वो बोलता भी जा रहा था, एक बुजुर्ग खातून है, नाम इनका माई पंखी है, बड़ी अल्लाह वाली हैं,
انہوں نے ایک خاص چیز آپ کو بھجوائی ہے، پتہ نہیں کیا ہے، آپ خود کھول کر دیکھ لیں۔ اس نے نوٹوں کے درمیان سے دھاگے میں لپٹا کاغذ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ لیں۔ ایک پہنچی ہوئی بزرگ کا نام سن کر سمیرا نے بڑی دلچسپی سے اس کاغذ کو الٹ پلٹ کر دیکھا۔ آپ اسے ہمارے سامنے کھول کر دیکھنا نہ چاہیں تو اندر چلی جائیں، خالد قریشی نے مشورہ دیا۔ نہیں، میں اسے آپ کے سامنے ہی کھول کر دیکھوں گی، اس میں کہیں دھماکہ خیز مواد تو نہیں بھرا ہے؟ سمیرا نے مسکرا کر کہا۔ ہمیں اسے کھول کر دیکھنے کی اجازت نہیں، ورنہ میں آپ کو کھول کر دے دیتا، خالد قریشی بولا۔ ارے نہیں، میں ایسے ہی کہہ رہی تھی، سمیرا نے ہنس کر کہا۔ میں یہیں بیٹھ کر کھولتی ہوں، ویسے عجیب تعویذ ہے جسے گلے میں ڈالنے کے بجائے کھول کر دیکھنے کو کہا گیا ہے۔ سمیرا نے بہت تیزی سے کاغذ پر لپٹا ہوا کاغذ اور دھاگا کھول کر صوفے کے ہتھے پہ رکھا اور ذرا سنبھل کر بیٹھی، پھر پرشوق نگاہوں سے وہ چھوٹا سا لائنوں والا کاغذ کھولا۔ دونوں پولیس والے بغور اس کا چہرہ دیکھ رہے تھے۔ کاغذ کھولتے ہی سمیرا کے چہرے کی رنگت اڑ گئی۔ خالد قریشی اور دلدار بخش اندازہ نہ کر پائے کہ آخر سمیرا کو اس چھوٹے سے کاغذ میں کیا نظر آیا جسے مائی پنکھی نے پریم پتر قرار دیا تھا۔ کاغذ پر ایسا جانے کیا تھا کہ سمیرا ایک دم پریشان ہو گئی۔ اس نے الجھے ہوئے لہجے میں پوچھا، یہ مائی پنکھی کون ہے؟ ہم آپ کو ملوا دیں گے، پہلے ذرا اسلام آباد سے ہو آئیں۔ خالد قریشی نے ترک کا پتہ پھینکا۔ اچھا، ہاں، کب ہے آپ کا پروگرام؟ سمیرا ایک دم راہ راست پر آ گئی۔ 2 دن بعد، ہفتے کی رات کو، اتوار کی شام تک تو واپس ہو جائے گی۔ میڈم، آپ چل رہی ہیں نا؟ خالد قریشی نے پوچھا۔ سمیرا نے ایک نظر کاغذ پر ڈالی۔ اب وہاں کچھ نہ تھا، محض سادہ کاغذ تھا۔ اس نے کاغذ کو مٹھی میں بھیج کر اس پر تھوڑا سا دھاگا لپیٹ کر میز پہ ڈال دیا اور بہت ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولی، ہاں، میں چل رہی ہوں۔ بہت شکریہ میڈم آپ کا۔ آپ ہفتے کی شام کو تیار رہیں، میں گاڑی لے کر آ جاؤں گا۔ اب اجازت۔ خالد قریشی فوراً کھڑا ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ فیصلہ بدلے، اس کی نظروں سے اوجھل ہو جانا چاہتا تھا۔ ٹھیک ہے۔ سمیرا بھی کھڑی ہو گئی۔ اچھا، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ تجسس کے ماہر دلدار بخش نے میز پر پڑی ہوئی اپنی ٹوپی اس انداز سے اٹھائی کہ وہ دھاگے میں لپٹا ہوا مڑا توڑا کاغذ ٹوپی کے اندر آ گیا۔ اس نے پورے اطمینان سے ٹوپی سر پر رکھی اور ڈرائنگ روم سے باہر نکل آیا۔ وہ اپنے اس کارنامے پر بہت خوش تھا۔ خالد قریشی سمیرا سے کچھ بات کرنے لگا تھا۔ وہ آنے جانے اور رقم کی تفصیلات سے اسے آگاہ کر رہا تھا۔ اتنے میں دلدار بخش اس کی کوٹھی سے باہر نکل آیا اور اپنی گاڑی میں آ بیٹھا۔ اس کاغذ میں ایسا کیا تھا جسے دیکھ کر سمیرا کے چہرے پر پریشانی دوڑ گئی تھی؟ وہ یہ معلوم کرنے کے لیے بے چین تھا۔ اسٹیئرنگ سیٹ پر بیٹھ کر اس نے کوٹھی کے گیٹ کی طرف دیکھا۔ گیٹ بند تھا اور ابھی خالد قریشی باہر نہیں آیا تھا۔ اس نے ٹوپی اتار کر کاغذ ہاتھ میں لیا اور ٹوپی سر پر جما لی۔ پھر کاغذ سے کالا دھاگا ہٹایا، اسے کھڑکی سے باہر پھینکا اور بڑی احتیاط سے کاغذ کو سیدھا کرنے لگا۔ جب اس نے کاغذ کھول کر اس پر نظر جمائی تو وہ منظر اس کا دل دہلانے کے لیے کافی تھا۔ اوئے تم، یہ پریم پتر وہاں سے اٹھا لائے؟ یار، بڑی صفائی سے کام دکھایا۔ کیا ہے اس کاغذ میں؟ مائی پنکھی نے تو کمال کر دیا، اس 100 نخرے والی کے سارے نخرے توڑ دیے۔ اچانک خالد قریشی کو احساس ہوا کہ دلدار بخش اس کی بات نہیں سن رہا ہے۔ وہ گمسم بیٹھا تھا، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ معلوم نہیں اس نے ایسا کیا دیکھ لیا تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ خالد قریشی کب کا گاڑی کے پاس آ کھڑا ہوا ہے اور گفتگو شروع کر دی ہے اس نے۔ اوئے یار، تجھے کیا ہوا؟ خالد قریشی نے اس کا کندھا ہلایا اور گاڑی میں اس کے برابر آ بیٹھا۔ لا دکھا کاغذ۔ دلدار بخش نے کاغذ کسی روبوٹ کی طرح اس کی طرف بڑھا دیا۔ دیتے وقت اس نے یہ ضرور دیکھ لیا تھا کہ وہ کاغذ یکدم کوڑا تھا۔ خالد قریشی نے کاغذ اپنے دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر بڑے اہتمام سے اس پر نظر ڈال لی۔ وہ منظر دوبارہ نمودار ہوا اور خالد قریشی کا بھی دل دہلا گیا۔ اب اسے پتہ چلا کہ دلدار بخش کیوں سکتے کے عالم میں بیٹھا تھا۔ کاغذ پر جو منظر نمودار ہوا تھا وہ ان دونوں سے متعلق تھا۔ اس منظر سے سمیرا کا دور کا بھی واسطہ نہ تھا، تو پھر وہ اسلام آباد جانے پر کس طرح راضی ہو گئی تھی؟ خالد قریشی کو اچھی طرح یاد تھا کہ کاغذ کھولتے ہی سمیرا کا چہرہ پھک ہو گیا تھا۔ آخر اس نے کاغذ پر کیا دیکھا تھا؟ ضرور اس نے کوئی ایسی چیز دیکھی تھی جس کے دباؤ میں آ کر وہ اس رقص و سرود کی محفل میں جانے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ اسے اس بات سے دلچسپی نہیں تھی کہ وہ کیا دیکھ کر اسلام آباد جانے پر مجبور ہو گئی تھی۔ اسے اس بات کی خوشی تھی کہ مائی پنکھی نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا تھا، اور اب خالد قریشی کو پکی امید تھی کہ اس کے اس کارنامے پر ترقی تو ملے گی، شاید کوئی پلاٹ بھی ہاتھ آ جائے۔ خالد قریشی وقت مقررہ پر اسلام آباد کے نواح میں اس شاندار فارم ہاؤس پر سمیرا کو لے کر پہنچ گیا جہاں یہ انتہائی خفیہ محفل سجائی گئی تھی۔
رقص کی اس محفل میں ایک وزیر اعلیٰ، چند اعلیٰ سرکاری افسران اور پولیس کے منتخب افسران موجود تھے۔ فارم ہاؤس کے سبزہ زار پر ایک لمبا اسٹیج بنایا گیا تھا۔ یہ اسٹیج 4 فٹ اونچا تھا۔ اسٹیج کے شروع میں سیڑھیاں تھیں تاکہ رقاصہ ان سیڑھیوں کے ذریعے اسٹیج پر پہنچ سکے۔ اس اسٹیج کے چاروں طرف آرام دہ صوفے رکھے گئے تھے۔ ان صوفوں کے سامنے شیشے کی نقشین میزیں تھیں جس پر ناؤ نوش کا سامان سجایا گیا تھا اور اسٹیج تیز روشنیوں میں نہایا ہوا تھا۔ یہ خاص لوگوں کی محفل تھی۔ بیوروکریٹس اور پولیس افسران کی 2 کیٹیگریاں بنائی گئی تھیں۔ اعلیٰ کیٹیگری کے لوگوں کے لیے رات 12 بجے کے بعد پروگرام رکھا گیا تھا، جبکہ ادنیٰ کیٹیگری کے لوگوں کو ڈنر کے بعد چلا جانا تھا۔ 12 بجے کے بعد صرف 4 اداکاراؤں کو اپنے فن کا مظاہرہ کرنا تھا اور ان میں سمیرا کے ساتھ 2 انڈیا کی آئٹم گرلز بھی مدعو تھیں۔ خالد قریشی اور دلدار بخش سادہ لباس میں تھے۔ ان لوگوں نے مقامی رقاصاؤں کا رقص دیکھا، کھایا پیا اور کرائے کی گاڑی میں بیٹھ کر اسلام آباد کے لیے روانہ ہو گئے۔ سمیرا کے بارے میں منتظمین نے کہا تھا کہ وہ اس کی فکر نہ کریں، اسے بحفاظت لاہور پہنچا دیا جائے گا۔ خالد قریشی کو اس کی قطعاً فکر نہ تھی۔ اس نے ایک ٹیڑھی کھیر کو منزل تک پہنچا دیا تھا، اب اسے حفاظت پہنچائی جائے یا لنگڑا لولا کر کے اس کی بلا سے۔ یہ ٹیڑھی کھیر یوں ہی سیدھی نہیں ہو گئی تھی۔ فلموں میں آنے سے پہلے سمیرا نرسنگ کے شعبے سے وابستہ تھی۔ اس کے چچا نے جائیداد پر قبضہ کر لیا تھا۔ تنگ دستی کی وجہ سے اسے نرس بننا پڑا۔ ٹریفک کے ایک حادثے میں ٹانگ تڑوا کر جب اس کا چچا اسپتال میں داخل ہوا تو سمیرا نے بے ہوشی کی حالت میں ایک ایسا انجیکشن لگایا جس کی وجہ سے اس کی موت یقینی تھی۔ کاغذ پر جو منظر دکھایا گیا وہ یہ تھا کہ سمیرا چچا کو انجیکشن لگا رہی ہے اور خوفزدہ نظروں سے دروازے کی طرف بھی دیکھ رہی ہے کہ کوئی اندر نہ آ جائے۔ وہ اپنے چچا کی قاتل تھی اور یہ بات اس کے سوا کسی کو معلوم نہ تھی، لیکن اب کسی اور کو بھی معلوم ہو گئی تھی تو جان بچانے کا آسان راستہ یہی تھا کہ اس نجی محفل میں شرکت کر کے کسی بڑی مصیبت سے خود کو محفوظ رکھا جائے۔ سمیرا نے تو ہوش کے ناخن لے کر خود کو محفوظ کر لیا تھا، لیکن ان دونوں نے اتنی چڑھا لی تھی کہ عقل ان کے ٹخنوں میں آ گئی تھی اور ہوش جاتے رہے تھے۔ وہ اسلام آباد ہائی وے پر جیٹ کی رفتار سے لاہور کی طرف جا رہے تھے۔ خالد قریشی اس وقت ڈرائیونگ کر رہا تھا اور دلدار بخش اس کے برابر بیٹھا مختلف رقاصاؤں کے خد و خال پر بے لگام تبصرہ کر رہا تھا۔ دونوں ہی بے قابو تھے۔ دلدار کو اپنی زبان پر قابو تھا اور خالد قریشی کو اسٹیئرنگ پر نہ تھا۔ اس وقت وہ یہ بھی بھولے ہوئے تھے کہ ان دونوں نے کاغذ پر جو ایک جیسا منظر دیکھا تھا وہ اگر لائیو ہو گیا تو کیا ہوگا۔ خالد قریشی اور دلدار قریشی نے باری باری جو منظر دیکھا وہ ایک خطرناک ایکسیڈنٹ کی نوید تھا۔ اب اس منظر کے زندہ ہونے کا وقت آ چکا تھا۔ خالد قریشی نے تیز رفتار گاڑی پر قابو پانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ دوسری گاڑی سے ٹکرا کر کلابازی کھاتی چلی گئی۔ پیارے بھائی بات یہ ہے، پروفیسر مجاہد نے وقفہ لیا اور پھر بات چھیڑی، ہمارے بہو کے پیچھے یہ خبیث سمندر سے لگا ہے۔ بہو جب اپنی فیملی کے ساتھ ہوکس پہ گئی تھی تو ضرورت کے تحت ان جھاڑیوں میں چلی گئی تھی جو ہٹ کے بائیں جانب موجود تھیں۔ اگرچہ ہماری بہو اپنی 2 بہنوں کے ساتھ گئی تھی، لیکن بہنیں جھاڑیوں کے برابر کھڑی رہی تھیں جبکہ یہ اندر چلی گئی تھی۔ ادھر کسی کے آنے کا امکان نہ تھا۔ بہو احتیاطاً اپنی نگرانی کے لیے انہیں اپنی ساتھ لے گئی تھی۔ ہماری بہو کو یہ بات معلوم نہ تھی کہ ان جھاڑیوں میں کسی خبیث کا بسیرا ہے اور ان جھاڑیوں سے خوفزدہ ہو کر وہ ضرور نکلی، لیکن وہ یہ ادراک نہ کر سکی کہ کسی قسم کی بلا اس نے اپنے سر منڈ لی ہے۔ اس طرح کی چیزیں بندے کے اندر داخل ہو جاتی ہیں۔ ان کا طریقہ واردات یہ ہوتا ہے کہ بندے کو مفلوج کر دیتی ہیں، اسے بیمار ڈال دیتی ہیں، اس کی رگوں میں خون کے ساتھ گردش کرنے لگتی ہیں۔ کسی کو اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ متاثر بندے کو بھی کچھ نہیں معلوم ہوتا، بس وہ خود کو بیمار سمجھتا ہے۔ اس خبیث نے بہو کو پوری طرح جکڑ لیا ہے اور اس کے گھٹنے بیکار کر دیے ہیں۔ دم کیے ہوئے پانی سے وہ وقتی طور پر سنبھل گئی ہے، لیکن یہ مستقل علاج نہیں ہے۔ ہمیں بہو کو اس خبیث سے آزاد کرانا